मेहनत और किस्मत का आपस में ताल्लुक क्या है, कामयाबी के लिए दोनों का तवाज़ुन रखना कितना ज़रूरी है, और इस पर बात करने के लिए डॉक्टर आरिफ सिद्दीकी साहब हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। मोटिवेशनल स्पीकर हैं जो हम सबको मोटिवेट करेंगे कि हम मेहनत भी करें और साथ ही साथ अपनी किस्मत को आजमाएं भी। तो डॉक्टर साहब आपको वेलकम कहते हैं जाज़ो लाहौर में। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? ज़बरदस्त। डॉक्टर साहब, मेहनत और किस्मत का क्या ताल्लुक है आपस में? हमें तो लगता है कि चोली दामन का ताल्लुक है। इसे यूं समझते हैं, मैं तो हमेशा से ये कहता हूँ कि किस्मत बनाई जाती है, मेहनत पहले है। ओके। आम जुबान में हम यूं कह लेते हैं कि किस्मत वो अपॉर्चुनिटीज हैं जो जिंदगी हमें देती है, हमारी सोसाइटी हमें देती है। अपॉर्चुनिटीज जगह जगह पे मौजूद हैं और मेहनत उन अपॉर्चुनिटीज को सीज करके अपने काबू में लाने का नाम है। अगर किस्मत जिस तरह आम मुरवजा मैनी है तो मैंने तो ऐसा कोई बंदा नहीं देखा। अच्छा। लोग कहते हैं किस्मत का धनी है, लेकिन एक मिसाल देता हूँ कि एक आदमी कॉबलर है, वो जूते मरम्मत करता है, आम जुबान में मोची है। यकदम किस्मत का दरवाजा खटका, एक देवी आई, उसने कहा आज से तुम वजीर तालीम हो, आज से तुम्हें फलानी यूनिवर्सिटी का चांसलर लगा दिया गया है। सही है। ये मैं समझता हूँ कि ये तो बात हुई ना किस्मत की। अच्छा, अब अगर कोई 100, 200 के 4000 कैंडिडेट थे, उनका इम्तिहान हुआ, स्क्रूटनिंग हुई, उसके बाद उसमें से 100 बच गए, फिर 50 बच गए, फिर तजुर्बा देखा गया, करते करते 10 रह गए, उन 10 में से एक को उस पोस्ट के लिए सिलेक्ट कर लिया गया। अब जब हम कहते हैं ना कि यार फलाना बंदा बड़ा लकी था, 4000 में से एक था, तो उसने वो बेसिक क्राइटेरिया पूरा किया था, तो उसके बाद वो करते करते वहां तक पहुंचा था। तो पहले आपको अपने हिस्से का बीज तो बोना पड़ेगा ना। दूसरी तरफ इसे एक और चीज़ से देख लीजिए कि जब हम इसे मज़हब के साथ जोड़ते हैं तो आई थिंक, मेरा एक ख्याल है, ज़ाती तौर पे ख्याल है, गलती भी हो सकती है, किस्मत जो है या जो अल्लाह ने लिख दिया, लोग कहते हैं सारा कुछ है, असल में अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ रास्तों का अंजाम पहले से लिख दिया। सही है। इस रास्ते पर चलोगे तो नतीजा ये होगा, इसमें कोई तब्दीली, ये किस्मत है। इस रास्ते पर चलोगे तो किस्मत ये मिलेगी, इस रास्ते पर चलोगे तो किस्मत ये मिलेगी। बस सूरह बकरा में है कि हर एक के लिए दो रुख हैं, खैर का भी और शर का भी, बस तुम भलाई का रास्ता अख्तियार करो। यानी अल्लाह ने दोनों रास्ते बता दिए, फिर रिकमेंडेशन भी दे दी कि मेरी रिकमेंडेशन ये है, लेकिन इंतखाब आपके ऊपर छोड़ा, और ये बता दिया कि इस रास्ते पर चलने का नतीजा ये और इसका ये। अगर अभी भी हम यही कहें कि मेरी किस्मत में ये था, तो हम तो यही कहते हैं। चल इसे एक और तरीके से देख लेते हैं। हम नाकाम हो जाए तो हम कहते हैं हमारी किस्मत में ये लिखा हुआ था इसलिए हम नाकाम हो गए। कोई रिश्ता टूट गया तो हम कहते हैं कि हमारी किस्मत में लिखा हुआ था। पहले नाकामी को और रिश्ते को हम एक दफा डिस्कस करने के हम क्या कह रहे हैं। हम कहते हैं मैंने बहुत मेहनत की, हाँ जी, मैंने बहुत मेहनत की, मैंने रिश्ता बचाने के लिए बड़ी कोशिश की, मगर किस्मत में ये लिखा था। बिल्कुल ऐसे। ओके, अब जरा समझिएगा हम क्या कह रहे हैं। हम कह रहे हैं कि मैं कामयाब होना चाहता था, मैं रिश्ते को चलाना चाहता था, मेरे मुकाबले पे अल्लाह ताला था, अल्लाह ताला ने मुझे कामयाब नहीं होने दिया, मैंने तो बड़ी कोशिश की, मैं रिश्ता निभाना, क्योंकि किस्मत तो अल्लाह ने लिखी है ना, तो मैं तो रिश्ता बचाना चाहता था, मेरे रास्ते में नौजुबिल्लाह खाकम बदेहन अल्लाह ताला आ गए। इसका मतलब तो यही है ना कि मैं होना चाहता था और किस्मत ने नहीं होने दिया, यानी अल्लाह रास्ते में आ गया। अल्लाह ताला तो दिन में 5 दफ़ा लाखों मकामात से कहता है कम टू सक्सेस, कम टू सक्सेस, हैया अलल फलाह, वो तो कामयाब करवाना चाहता है। तुम अपना इल्ज़ाम भाई उसके ऊपर क्यों डाल रहे हो? गालिबन कुरान में ही है, उसका एग्जैक्ट आयत नंबर तो याद नहीं है, वो ये है कि जब तुम कामयाब हो जाता है इंसान तो कहता है ये मेरा कमाल है, और जब नाकाम होता है तो कहता है कि, और कुरान पाक का ये है कि जब तुम कामयाब होते हो तो वो अल्लाह का इनाम है, और जब तुम नाकाम होते हो तो वो तुम्हारे करतूतों का नतीजा है। बिल्कुल, हम ये बात मानते नहीं है। फिर मेहनत ना करने के लिए हमारे ट्रकों के पीछे जो विजडम है ना दानाई के जो बहुत बड़े बड़े पहाड़ चल रहे होते हैं, उसमें लिखा होता है किस्मत से ज्यादा नहीं मिल सकता। हाँ जी, बड़ा होगा ना आपने भी, क्योंकि आपने भी बड़ा सड़कों में ट्रैवल किया है ये दानाई जो है सड़कों की, किस्मत से ज्यादा नहीं मिल सकता। हम सारे मुस्तफीद होते हैं उससे। अब देखिए, मुझे नहीं पता ये कहाँ से आई है बात, ठीक है, अगर फर्ज किया ये ऐसा ही है कि जो लिखा हुआ है वो बिल्कुल नहीं बदल सकता, मैंने फर्ज किया, मान लिया, ठीक है, तो फिर कुरान पाक की आयत है ला इन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं और ज्यादा दूंगा। मुझे बताइए इसे कहाँ पर रखें? बिल्कुल बिल्कुल। फिर आपने आगाज किया मेहनत और किस्मत के चोली दामन का साथ होने से, लेकिन जब मैं पूरा कुरान मजीद पढ़ता हूँ इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी, मुझे कहीं नहीं मिला कि तुम जितनी मर्जी मेहनत करो तुम्हें मिलेगा वही जो तुम्हारी किस्मत में लिखा गया है। मुझे तो ये मिला लैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ, इंसान को वही कुछ मिलता है जिसके लिए वो कोशिश करता है। तो जो मैंने पढ़ा है वो तो ये है, जो ट्रकों पे लिखा हुआ है वो पता नहीं कहाँ से पढ़ा है।
بالکل صحیح کہا. تو اگر آج اس پروگرام کی وساطت سے ہم لوگ یہ جان لیں کہ قسمت تو ہم لکھتے ہیں, بالکل اللہ تعالیٰ نے دائرے مقرر کر دیے, جس دائرے میں ہم جائیں گے اس دائرے کی قسمت ہماری قسمت ہو جائے گی, تو پھر میرا خیال ہے کہ زندگی بدل جائے گی. ہماری اپروچ ہی غلط ہے. ہم اپروچ, بالکل میں تو یہی کہوں گا, ہماری اپروچ غلط ہے اس چیز کو لے کر جی ہاں, کہ قسمت جو ہے نا وہ جو لکھی گئی ہے اس کے پرے کچھ ہو نہیں سکتا ہے. کیونکہ بہت سے لوگ میں نے ایسے دیکھے ہیں نا, کہتے ہیں جی اگر آپ کے قسمت میں رزق لکھا ہوا ہے نا تو آپ کہیں پر بھی بیٹھے ہوئے آپ بغیر محنت کے بھی آپ کو رزق ملتا جائے گا. اس میں ایک انگریزی کا محاورہ ہے, آپ کی اس بات سے یاد آ رہا ہے, اس کا ترجمہ انہیں بتا دیتا ہوں لوگوں کو. وہ کہتے ہیں کہ خدا ہر پرندے کو رزق دیتا ہے مگر گھونسلے میں نہیں. اس پرندے کے لیے جو رزق اس کی قسمت یا مقدر میں ہے جو آپ کہہ رہی ہیں, اس کے لیے اسے نکلنا پڑتا ہے, اس کے لیے اسے کوشش کرنی پڑتی ہے. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ ایسے ہی ہے, ان میں سے کوئی بھی آدمی 4 منزلہ عمارت پہ چڑھ کر سر کے بل چھلانگ نہیں مارتا کہ قسمت میں ہوا تو بچ جاؤں گا. بھئی کبھی یہ بھی تو کر کے دیکھو, جی ایکسپیریمنٹ کر کے دیکھیں, سوئمنگ سیکھے بغیر سمندر میں جمپ لگا کے تو دیکھیں, ایسا تو کچھ نہیں ہوتا. تو وہاں پر آپ لوگ محتاط رہتے ہیں. یہ لوگ جو قسمت پہ بہت زیادہ یقین کرتے ہیں نا, بہت زیادہ, یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ ڈیول فیس ہے. اچھا کیوں؟ میں جب بھی ان لوگوں کو سڑک کراس کرتے ہوئے دیکھتا ہوں, پہلے ادھر ادھر ضرور دیکھتے ہیں دائیں بائیں. اور بھئی قسمت میں ہوا تو بچ جاؤ گے, قسمت میں ہوا تو پہنچ جاؤ گے. تم سڑک میں دائیں بائیں کیوں دیکھتے ہو, سگنلز کے ریڈ ہونے کا انتظار کیوں کرتے ہو, قسمت میں ہوا تو پہنچ جاؤ گے. کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ بالکل کرتے ہیں, سارے کرتے ہیں. تو یہ تو چھوٹی سی چیز ہے, کم از کم سڑک کی تو دائیں بائیں دیکھنا بند کر دو بھائی. پھر قسمت پہ یقین رکھو, قسمت پہ یقین رکھو. اچھا یہ بھی کہا جاتا ہے, یہ بھی کوشچن کیا جاتا ہے کہ اگر قسمت پہلے سے لکھی جا چکی ہے تو پھر محنت کی اہمیت ہی کیا رہ جاتی ہے؟ جی بالکل بالکل, وہ ٹھیک کہتے ہیں. میں نے تو پہلے کہا کہ میں نے تو کہیں پر بھی یہ نہیں پڑھا کہ تم جتنی مرضی محنت کر لو تمہیں قسمت کا لکھا ملنا ہے. ہاں ٹرک وزڈم پہ لکھا ہوا ہے, رکشوں کے پیچھے بھی لکھا ہوا ہے. وہ لوگ جو بڑے بڑے ٹرانسپورٹرز ہیں, رکشہ ہے, چنگچی ہے, ان کے اوپر ایسی چیزیں لکھی ہوئی ہیں. لیکن جس کتاب کو ہم فالو کرتے ہیں اس میں تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے, اس میں تو محنت کی بات ہے. دیکھیں قانون جد و جہد اللہ کا قانون ہے. غزوہ بدر ہوتا ہے, سیدنا رسول کریم خود میدان میں اترتے ہیں, صحابہ کرام شہید ہوتے ہیں, سگے چچا شہید ہوتے ہیں, سیدہ سمیہ شہید ہوتی ہیں, تب فرشتے مدد کے لیے اترتے ہیں. یعنی جب قدرت کی مدد بھی نازل ہوتی ہے تو وہ آپ کے میدان عمل میں اترنے کے بعد, وہ بھی پیغمبر تھے, خاتم النبیین, تب یہ ہوا. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ گھر بیٹھے رہیں اور رزق پہنچ جائے؟ ہمارے نبی تو رزق کے لیے تجارت کرتے تھے, دوسرے ملکوں میں جایا کرتے تھے سامان لے لے کے. بے شک ایسے ہی ہے. اور آپ کو گھر رزق مل جائے گا. یہ فلسفی مجھے تو سمجھ میں نہیں آ رہی. لیکن ہماری آدھی سے زیادہ پاپولیشن صرف اسی فلسفی پر چل رہی ہے. دیکھیں یہ لیم ایکسکیوزز ہیں کام نہ کرنے کے. جب آپ نے کام نہ کرنا ہو, جب آپ نے محنت نہ کرنی ہو, جب آپ چیلنجز کو ایکسیپٹ کرنے سے ڈرتے ہوں, تو پھر آپ سہارا ان چیزوں کا لیتے ہیں. دیکھ لیجئے کہ جس طرح آپ یہاں پر آتی ہیں, مجھے بلایا آپ نے, کئی لوگوں کو بلاتے ہیں, آپ کسی آدمی کو بلاتے ہیں جس نے کوئی اچیومنٹ کی ہے, جس سے میڈل شیڈل پہنائے گئے ہیں, وہ کوٹ ٹائی ٹھیک کر کے کہتا ہے کہ الحمدللہ میں نے بہت محنت کی اور میں اس محنت کے نتیجے میں یہاں تک پہنچتا ہوں. کیا کبھی کسی آدمی نے آ کے یہ کہا کہ میں تو بہت نکما تھا, میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا, بس قسمت تھی؟ نہیں. لیکن جو بھی ناکام آدمی ہے اسے بھی کبھی بلائیں, پھٹے پرانے کپڑے, اجڑے ہوئے بال, مرجھائی ہوئی آنکھیں, بڑی ہوئی شیو, اور وہ آ کے جب کہے گا نا, وہ کہے گا کہ بس میری قسمت ہی ایسی ہے. تو قسمت کو انگریزی میں کہتے ہیں لک, LUCK لک, اور لک پنجابی میں کہتے ہیں کمر کو. تو میرا ذاتی قول ہے کہ جو لک پہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس کا لک ٹوٹ جاتا ہے. تو اگر لک نام کی کوئی چیز ہے تو اٹ فیورز دا بریو. مطلب کہ آپ کو کامیابی کے لیے محنت زیادہ درکار ہے. جی اگر لک ہے بھی تو وہ فیور اسے کی کرے گی جو بریو ہے. صرف لک کے اوپر انحصار نہ کریں. لک ہے اس کے لیے جو محنت کرتا ہے. صحیح ہے. جو محنت نہیں کرتا اس کے لیے لک نام کی کوئی چیز نہیں ہے. پھر اس کے ساتھ صرف لک ہی ہے. اس کا لک ہی ہے. اس کا لک ہے اور وہ لک ٹوٹ جانا ہے. اور کچھ بھی نہیں ہے. پھر انگریزی والا لک نہیں ہے اس کے ساتھ. بالکل نہیں ہے. تو یہ محنت کے لیے یا کامیاب اگر آپ نے ہونا ہے تو آپ کو اس کے لیے جو ہے نا محنت درکار ہے. رائٹ ڈائریکشن. ویسے ایک سر میں ایک کریکشن کر دوں, لوگ کہتے ہیں میں نے بہت محنت کی, میں کامیاب نہیں ہو سکا, قسمت میں نہیں لکھا تھا. محنت کرنا ضروری ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس سے بھی زیادہ ضروری چیز ہے رائٹ ڈائریکشن میں محنت کرنا. میں نے جانا اسلام آباد ہے اور میں ملتان کی طرف چل پڑوں, تو میں نے تو یار 6 گھنٹے ڈرائیو کی, اسلام آباد ہی نہیں آیا, میری قسمت ہی خراب ہے. قسمت خراب نہیں ہے بھائی, تمہاری ڈائریکشن ٹھیک نہیں تھی. اگر آپ کو بار بار محنت کے باوجود منزل نہیں مل رہی تو ڈائریکشن چیک کر لیں, کہیں غلط سمت تو نہیں جا رہے. غلط ہو ان کی.